अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माफ़ीनामा मैंने सुना मालेगांव के चाइना सैयद ने जो माफ़ी मांगी है। बहरहाल एक बात मैं याद दिलाऊं आपको कि इससे पहले सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम के मसले पर मोमिन बोलकर माफ़ी मांग ली थी। इस शख्स ने इससे पहले एक बार और माफ़ी मांग ली। मेरे ख्याल से ये 5वीं 6ठी मरतबा कुछ माफ़ी मांगना, बोलकर अपनी बातों से फिर माफ़ी मांग लेना। इस शख्स के फितरत में आ गई ये बात, मतलब अपनी बात रख देना, उसके बाद फिर माफ़ी मांग लेना, जो कि ये इनके अकीदे की बात थी, इनके अकायद की बात थी, जो दिलों की बात थी उस ज़बान पर आ गई। इनके मौलवी ने खुद लिखा है कि यजीद मुसलमान था, उसको बुरा ना कहो, सुकूत इख्तियार करो। उनकी किताबों में लिखा हुआ है यजीद को बुरा ना कहो, यजीद मुसलमान था। तो ये इनका अकीदा है। और यकीन मानना, ये जितने नकली चाइना सैयद हैं, जितने भी, अब ये महीना है इमाम हसन अलैहिस्सलाम का, माह सफ़र इमाम हसन अलैहिस्सलाम का महीना है, मगर ये मौलवी से मनसूख कर देंगे। जितने चाइना सैयद हैं सब, ये असल में बनु उमय्या के बनाए हुए सैयद हैं, मुआविया इब्न अबू सुफियान के बनाए हुए सैयद हैं सब। ये चाइना सैयद जितने भी पूरी दुनिया में हैं, इनका मकसद ही यही है कि ये सैयद बनकर बनु उमय्या की तारीफ़ करें कि लोगों को लगे अरे अली की औलाद है और बनु उमय्या की तारीफ़ कर रहे, यानी वो सच्चे हैं। मगर ये नहीं जानते हैं कि जो असली सैयद हैं, जो हुसैनी सादात हैं, पूरी दुनिया में जो अहले बैत का परचम लेके चल रहे हैं, मौला गाजी अब्बास का अलम लेकर चल रहे हैं, जो डंके की चोट पर हुसैनियत का काम कर रहे हैं, वो इनको ताउमर बेनकाब करते रहेंगे, इनकी असलियत बताते रहेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह आपको मैं एक चीज़ बताऊं, ये सब एक हैं, देवबंदी, जमाती, अहले हदीस, बरेली। मैं इसके आगे एक वीडियो दिखाऊंगा, आप लाइन से उन तमाम वीडियो को देखते रहना। हर मकतब फ़िक्र में यजीद को बचाने की कोशिश की जा रही है। यजीद को इसलिए बचाया जा रहा है कि मुआविया बच सके, मुआविया को इसलिए बचाया जाता है कि इनके आगे के ऊपर के लोग न पकड़े जाएं, और ताक़यामत ये यजीद के ख़ानदान को नहीं बचा सकते, अहले बैत के दुश्मनों को नहीं बचा सकते। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम उसको बर्दाश्त नहीं करते, हमसे बढ़कर के हक परस्त कौन, वरना यजीद का क्या कसूर है? यजीद के वालिदे बुजुर्गवार तो सहाबी रसूल है, और उनके सहाबी होने में अहले सुन्नत में किसी को इख्तिलाफ नहीं है। सहाबी रसूल यजीद के वालिद बिल इत्तिफाक तमाम अहले सुन्नत के नजदीक सहाबी है। जो लोग गुस्ताखियां करते वो भी उन्हें सहाबी मानते, वो भी सहाबी मानते। और अगर तो अब मैं एक बात अर्ज करूं, इसी तरह यजीद के बारे में लोग सवाल पूछते हैं यजीद क्या, तो यजीद के बारे में भी दोनों तरफ हमारी राय के हिसाब से गुलूब है। यजीद के दौर में हजरत हुसैन का कत्ल यकीनन हुआ है, मगर किसी एक मुस्तनद रिवायत से यह साबित नहीं कि यजीद ने हुक्म दिया था हजरत हुसैन को कत्ल करने का। यह कहीं भी रिवायत में साबित नहीं आ रही मेरा ख्याल है। कूफा के गवर्नर के हुक्म से कत्ल जरूर हुआ है, लेकिन क्या यजीद ने इसका ऑर्डर दिया था, इसका किसी मुस्तनद रिवायत में सबूत बोलो भाई नहीं मिलता। लेकिन इस बुनियाद पर यजीद को रहमतुल्लाह अलैह कहना यह भी गलत है। ठीक है, यजीद के बारे में किसी मुस्तनद रिवायत से नहीं मिलता कि उसने कत्ल का हुक्म दिया था या कत्ल करवाया था, लेकिन कत्ल होने के बाद यजीद ने उस गवर्नर के खिलाफ एक्शन नहीं लिया। हजरत उस्मान के कातिलों के बारे में तो यह था कि उनको लटकाया जाए, हजरत हुसैन के कातिलों को क्यों नहीं लटकाया? नहीं यारी बात होने। तो यह जुर्म भी है कि हुकूमत, मुमकिन है यजीद कह सकता हो कि मेरे बस में नहीं है, कह सकता हो कि मेरे बस में नहीं है, तो भाई आपके बस में अगर नहीं है तो हजरत अली के बस में भी नहीं था हजरत उस्मान के कातिलों से क़िसास लेना। तो इसलिए यजीद को बिल्कुल मासूम करार देना यह भी गलत है। वो मुजरिम था, लेकिन उसको इतना लानती करार दे देना कि गोया हजरत हुसैन को उसने कत्ल कराया था, इसका भी किसी तारीखी मुस्तनद रिवायत से सबूत नहीं मिलता। लिहाजा सही बात यह है कि ना लानतुल्लाह अलैह कहो, ना रहमतुल्लाह अलैह कहो। खामखा में फजूल चीजों में पढ़ने की बोलो भाई जरूरत क्या है? क़यामत के दिन आपसे यजीद के बारे में सवाल, मेरे से किसी ने पूछा कि यजीद के बारे में आप क्या कहते हैं? मैंने कहा आपको जापान के जो भी सदर है उसके बारे में पता है, चाइना के बारे में पता है? वो कह रहे वो तो काफिर हैं। मैंने कहा चलो मुसलमानों के, अल्लामा इकबाल के बारे में पूरी रिपोर्ट है आपके पास। तारीख में लाखों शख्सियात ऐसी हैं जिनके बारे में आपको नहीं पता। तो यजीद के बारे में भी अगर नहीं पता हो तो मेरा ख्याल है कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो ये करबला एक वाकया था, एक इस्लामी तारीख में एक बदतरीन वाकया रूनुमा हुआ और ये वाकया खत्म हो गया। हमें जो कुरान और सुन्नत ने जिस बात का हुक्म दिया है हमें वो करना है।
کہ گویا میں نے خواب میں دیکھا کہ یزید ابن معاویہ سے میری ملاقات ہوتی ہے، اور یزید سے ہم نے کہا کہ کیا آپ نے حضرت حسین کو قتل کیا ہے رضی اللہ تعالی عنہ؟ اس نے کہا نہیں۔ تو پھر ہم نے پوچھا کہ اللہ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ تو یزید نے جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے معاف کیا اور جنت میں ڈالا۔ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے خلافت یزید کا، اس کے بارے میں آپ بات کو سمجھیں۔ حضرت معاویہ نے سوچا کہ پہلے بھی بڑا اختلاف ہوا، جنگیں ہوئیں، نقصان ہوئے، اب میری موت کے بعد بھی ایسے حالات نہ ہو جائیں، اب میں کمزور ہو گیا، بوڑھا ہو گیا، کب تک میں زندہ رہوں گا؟ کیا میں اپنے بیٹے کو اپنی زندگی میں اپنے خلافت کے مقام پہ بٹھا دوں اور اس کے لیے بیعت لے لوں؟ آپ نے مروان ابن الحکم کو بھی خط لکھا کہ ارباب حل و عقد جو ہیں مدینے والے، ان سے مشورہ لیں کہ کیا میں یزید کو خلیفہ بناؤں، اور وہ جو رائے دیں مجھے لکھیں۔ انہوں نے بھی مشورہ لیا، ان سب نے بھی یہی کہا کہ حضرت معاویہ چونکہ بہت بڑے فراست والے ہیں، سمجھنے والے ہیں معاملات کو، اگر بہتر سمجھتے ہیں تو ٹھیک ہے۔ اور جب آپ نے یزید کے لیے بیعت مانگی اور فیصلہ کیا تو اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ، اگر یہ میرا فیصلہ ٹھیک ہے اور یزید اس کا مستحق ہے تو اس کی مدد فرما، اور اگر یہ میرا فیصلہ غلط ہے اور یزید اس کا مستحق نہیں ہے تو اس کی خلافت کبھی کامیاب نہ ہو۔ اور جس وقت حضرت معاویہ نے یزید کو خلیفہ بنایا تو یزید کے ایسے حالات نہیں تھے کہ اس کو خلافت نہ ملتی ہے، تو بعد میں وہ بدلا ہے جب اقتدار آیا اس کے ہاتھ میں، ورنہ وہ تو جہاد میں شریک رہا، جنگوں میں شریک رہا، بڑا دین پہ چلنے والا، پابندی کرنے والا۔ یہ الگ بات ہے کہ اقتدار آنے کے بعد اس کے دماغ میں تبدیلیاں آنی شروع ہو گئی۔ یہ قاعدہ ہے کہ آدمی جب اقتدار آتا ہے یا دولت آتی ہے تو پھر ایسے حالات پیدا ہو جاتے ہیں۔ بعد میں یزید کے کردار کی کوئی گواہی نہیں دیتا، بلکہ اکثر یہی کہتے ہیں کہ اس کے اخلاق اور کردار ہر لحاظ سے اسلام کے خلاف تھا، حتیٰ کہ اسی کی وجہ سے سیدنا حسین کا واقعہ کربلا پیش آیا، حتیٰ کہ اسی کے اقتدار کی وجہ سے مدینہ منورہ میں واقعہ حرہ پیش آیا کہ 3 دن کے لیے مدینہ بند ہو گیا۔ ایسے واقعات ہوئے، اور بڑے بڑے اس نے جلید القدر لوگوں کو بلا گناہ پھانسی بھی چڑھایا۔ یہ سارے حالات حضرت امیر معاویہ کی وفات کے بعد ہیں، ان کی زندگی میں یہ واقعات نہیں ہیں۔ اب آدمی عالم الغیب تو نہیں ہوتا کہ میرا بیٹا کل کیا کرے گا، تو اس لیے یزید کا نام لے کے حضرت معاویہ کو نعوذ باللہ گالی دینا جو ہے یہ تو کفر اور فسق ہے، کیونکہ حضرت علی تو قرآن کی اس تیسرے حصے کا شریک ہے۔ والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین اتبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ اب صحابہ کی 3 جماعتیں ہیں، ایک سابقون مہاجرین ہیں، ایک مدینے والے انصار، اور تیسرے وہ ہیں جنہوں نے مہاجرین و انصار کی اتباع کی۔ تو حضرت معاویہ تو ان میں ہیں جن نے مہاجرین و انصار کی اتباع کی، ان کے لیے اللہ نے رضا کا فیصلہ فرما دیا۔ اس لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ بھئی قرآن نے 3 جماعتوں کا ذکر کیا ہے، اب ہم نہ تو مہاجر بن سکتے ہیں نہ انصار بن سکتے ہیں، اب ایک جماعت باقی ہے کہ ہم ان کے غلام بن کے رہیں۔ اگر تم نے انصار و مہاجرین اور صحابہ کی غلامی کا انکار کیا تو پھر جہنم ہے۔ نے کہا چونکہ 3 جماعتیں ہیں قرآن میں، السابقون الاولون، اور دوسرے کون ہیں انصار، اور تیسرے کون ہیں والذین اتبعوہم، اور صرف نتبعوہم نہیں، نتبعوہم بإحسان، یعنی خالص ہو کر ان کی اتباع کریں، کیونکہ صحابہ معیار حق ہیں۔
اسی لیے اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، ایمان لاؤ جیسے صحابہ ایمان لائے۔ تو صحابہ تو ایمان کا نمونہ ہے، وہ تو ایمان کے لیے نقش ہے، اور صحابہ ہی ہیں جنہوں نے الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کے دین کی امانت کو سنبھالا اور پوری دنیا میں دین پہنچایا۔ 60 ہجری میں آپ تقریباً 22 رجب کو آپ فوت ہوئے، اور وہیں دمشق میں آپ کی جنازہ ہوا، اور حضرت ضحاک نے جنازہ پڑھایا اور وہیں وہ دفن کیے گئے۔